बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाकिस्तान को मुकम्मल मार्शल लॉ के सुपुर्द कर दिया गया है। एक ब्लेटेंट, एक फस्तायत से भरा हुआ मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है। अदालतों को कूड़ादान में फेंक दिया गया है और नवाज शरीफ 50 साल के बाद, जी हाँ, जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो 70 की दहाई में चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर बना था और उसके बाद फिर हालात आप सब ने देखे कि क्या हुए थे मुल्क के। 50 साल से कुछ ज्यादा गुजर गया है, नवाज शरीफ को चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे मुसल्लत कर दिया गया है। उसके पास कोई ओहदा नहीं है, वो किसी जगह से मुंतखब नहीं हुआ, लेकिन सारा मुल्क नवाज शरीफ के हुक्म पे चलाया जा रहा है। वो अदालतें हों, वो ब्यूरोक्रेसी हो या वो कोई भी इदारा हो, सब इस टाइम नवाज शरीफ के नीचे लगे हुए हैं। नाज़रीन, नवाज शरीफ की अल-अज़ीज़िया केस में जो सजा मुअत्तल की है निगरान काबीना ने, ये इख्तियार उनके पास है ही नहीं। 2020 में बुज़दार की जब हुकूमत थी तो नवाज शरीफ ये दरख्वास्त दे चुका है। ये दरख्वास्त मुस्तरद हो चुकी है और किसी भी काबीना को नजर सानी का इख्तियार नहीं है, ऐसा कोई कानून मौजूद नहीं है। ये फैसला अदालत ने ही करना था। नवाज शरीफ अदालत से तिब्बी बुनियादों पर फरार हुआ था, उसी अदालत ने उसको मफरूर और इख्तियारी करार दिया था। इमरान खान की शौकत खानम की मेडिकल रिपोर्ट मुस्तरद कर दी गई थी और इमरान खान को अदालती अहाते में गाड़ी नहीं लाने दी गई थी और कहा गया था कि पैदल चल के आओ। जुडिशल कम्प्लेक्स में इमरान खान को नहीं आने दिया जाता था गाड़ी समेत। आज नवाज शरीफ को जाली रिपोर्टों पर यह रिलीफ दिए जा रहे हैं और नवाज शरीफ की गाड़ी बिल्कुल अदालत तक जा रही है क्योंकि उसे चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर बना के लाया गया है। पाकिस्तान में जमहूरियत का बिस्तरा मुकम्मल गोल कर दिया गया और नेक्स्ट आपको बताता हूं कि मार्शल लॉ का इनका क्या कदम है जो इन्होंने उठाना है। मैं आपको पहले बता चुका हूं कि तहरीक इंसाफ पे पाबंदी इसलिए नहीं लगा रहे कि लोग कहेंगे जी आपने पाबंदी इतनी बड़ी जमात पे लगा दी, ये क्या इलेक्शन है, नवाज शरीफ को अकेले भगा रहे हैं। लेकिन वाजे कर दिया गया है जो लाइकली कैंडिडेट हैं तहरीक इंसाफ के, या जो कैंडिडेट हैं यानी टिकट होल्डर्स, या जो मुमकिन टिकट होल्डर्स हो सकते हैं, कि अगर अपनी जान प्यारी है, अपने बच्चों की जान प्यारी है, तो तुम टिकट वापस करोगे, नहीं अपने कागजात नामजदगी जमा करवाओगे। सबको वाजे कर दिया गया, यानी तहरीके इंसाफ को कागजात नामजदगी भी जमा नहीं करवाने दिए जाएंगे क्योंकि इलेक्शन डे मैनेज करना नामुमकिन है। इस हद तक इस मुल्क में बदतरीन मार्शल लॉ नाफिज है। लेकिन अवाम भी इंतजार सिर्फ इलेक्शन तक करेगी। अगर इलेक्शन वाले दिन अवाम को अपनी मर्जी के लोगों को वोट डालने का हक ना मिला तो फिर उसका रिएक्शन कुछ और ही आएगा और वो फिर कोई बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। ये मुल्क मजीद ऐसे नहीं चल सकता। इन्होंने नवाज शरीफ को बताया है कि आपको 70-80 सीटें दे देंगे, पीपल्स पार्टी को जितनी सीटें नॉर्मली मिल रही हैं तकरीबन उतनी ही मिल जाएंगी, बाकी छोटी जमातों को सीटें दे के और तहरीक इंसाफ को लड़ने ही नहीं दिया जाएगा इलेक्शन। डरा धमका के उनके टिकट होल्डर्स को कागजात नामजदगी जमा कराने से रोक दिया जाएगा। जो 30-40 करवाएंगे वो तो जीत जाएंगे, तहरीक इंसाफ जहां से लड़ेगी वहां से तो जीतेगी, तो 30-40 सीटें तहरीक इंसाफ को जीतने दे देंगे और इस तरह से एक चूं चूं का मुरब्बा तैयार होगा। असल हुकूमत बंद कमरों में बैठे चंद 22 ग्रेड के अफसरान चलाएंगे, सामने एक ऐसी हुकूमत होगी जो उन्हीं की मरून मिन्नत होगी। वो जब चाहेंगे हुकूमत गिरा देंगे, जब चाहेंगे अंदर से ही माइनस करवा के किसी और को वज़ीर आज़म बनवा देंगे। ये सारा कंट्रोल वो अपने पास रखेंगे और नवाज शरीफ जिल्लत अमेज मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर की नौकरी करने के लिए तैयार हैं, जिसमें उसको सारा हुक्म पीछे से उनका मानना पड़ेगा जिन्होंने मार्शल लॉ लगाया है। जो बंदा 3 बार वज़ीर आज़म रह चुका हो, ऐसी कौन सी कसर और कमी रह गई है तो वो मजीद जिल्लत के लिए ये सब मोल ले रहा है। अवाम में जितनी नफरत नवाज शरीफ के लिए और इसके सहूलतकारों के लिए इस वक्त है, कभी तारीख में किसी के लिए नहीं हुई। तो इतनी नफरत मोल लेके ये सब क्यों किया जा रहा है? एक वजह है और इसको समझना है आपने। नवाज शरीफ और सहूलतकार एक सेट सिस्टम है जिससे फायदा उठाते हैं। ये एक माफिया का निजाम है। इमरान खान को किसी इस्टेब्लिशमेंट की जरूरत नहीं है, किसी अदलिया की जरूरत नहीं है, किसी ब्यूरोक्रेसी की जरूरत नहीं है, किसी अंपायर को साथ मिलाने की जरूरत नहीं है। पाकिस्तान की तारीख में एक पहला ऐसा लीडर आया है जो किसी की मदद के बगैर 2/3 अक्सरियत से जीतने की पोजीशन में है। सारी पार्टी टूटने के बावजूद 2/3 अक्सरियत से जीतने की पोजीशन में है। पार्टी ना तोड़ते तो शायद 3/3 होती, और अगर वो 2/3 से जीतता है तो ये जो माफिया ने बड़ा केयरफुली क्राफ्टेड सिस्टम बनाया है, ये सिस्टम तबाह हो जाता है। ये सिस्टम एक बार टूट गया तो जो इन सब के खाबे लगे हुए हैं
یہ ختم ہو جاتے ہیں اور پاکستانی قوم ترقی کرنا شروع کر دیتی ہے، خوشحال ہونا شروع کر دیتی ہے، اس کو تعلیم ملتی ہے، اس کو صحت ملتی ہے، اس کو انصاف ملتا ہے، روزگار ملتا ہے۔ یہ بنیادی چیزیں ہیں، یہ سب آپ کو ملتا ہے جب یہ مافیا کا سسٹم ٹوٹتا ہے، تب آپ کو ملے گا سب کچھ۔ یہ اس سسٹم کو توڑنے نہیں دے رہے، کیونکہ نواز شریف اور اس کے سہولت کار الٹیمیٹ بینیفیشری ہیں اس سسٹم کے۔ پچھلے 40-50 سالوں میں اسٹیبلشمنٹ کو 2 بار مشکل پڑی ہے، دونوں بار نواز شریف نے ریسکیو کیا ہے، یہ اس لیے اتنے پیار اور محبت کا رشتہ ہے۔ پہلی بار جب بے نظیر لیٹ 80s میں ملک میں واپس آئی تھی، تب یہ نہیں چاہتے تھے کہ بے نظیر کسی طرح بھی حکمران بنے، پوری کوشش کی گئی اس کو روکنے کی، نہیں روک سکے۔ پھر 2 سالوں میں محلاتی سازشیں کر کے نواز شریف کی IGI کے ذریعے رستہ روکا گیا تھا بے نظیر کا۔ وہ پہلی بار ہوا تھا، میں بھٹو کے بعد کی بات کر رہا ہوں۔ اور دوسری بار جب عمران خان کو نکالا گیا تو سب سے بڑا چیلنج، یعنی بے نظیر کا چیلنج تو کچھ بھی نہیں تھا جو ابھی عمران خان نے چیلنج دیا ہے، ایک بار پھر نواز شریف ریسکیو کرنے آ گیا ہے۔ یہ پیار محبت یک طرفہ نہیں ہے، 2 طرفہ ہے۔ جب اس ملک میں جمہوریت کو کوئی ہلکا سا چانس ملنے لگتا ہے، نواز شریف جمہوریت کی پیٹھ میں چھرا گھونپتا ہے اور ریسکیو کر لیتا ہے اسٹیبلشمنٹ کو۔ جب اس ملک میں جمہوریت آنے لگتی ہے، جب پتہ چلتا ہے کہ عوام کی اب سنی جائے گی، عوام کی مرضی کے حکمران ہوں گے، نواز شریف ڈکٹیٹر اعلیٰ بن کے سامنے آ جاتا ہے۔ ایک بار پھر نواز شریف نے عوام کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، جمہوریت کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، آپ کی آزادی کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، آپ کی خودداری میں چھرا گھونپا ہے، آپ کی صحت، تعلیم اور روزگار کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے۔ آپ کو اس میں سے کچھ بھی نہیں ملے گا جب تک نواز شریف سہولت کاروں کی دلالی کرتا رہے گا، جب تک نواز شریف انہیں ریسکیو کرتا رہے گا۔ جب قوم انہیں ان کے اصل جاب کی طرف بھیجنے کے قریب آتی ہے، نواز شریف آ کے انہیں ریسکیو کر لیتا ہے ہمیشہ۔ یہ سلسلہ مسلسل چل رہا ہے اور نہ جانے اور کتنے سال چلے گا، لیکن بالآخر عوام نے ہی فیصلہ کرنا ہے۔ جو انہوں نے سوچا ہوا ہے کہ ہم کسی کو کاغذات نامزدگی بھی نہیں جمع کرانے دیں گے، یہاں آپ کو سٹینڈ لینا پڑے گا میرے پاکستانیوں۔ علاقے کے لیڈر کے ساتھ آپ کو کھڑا ہونا پڑے گا، وہ جو مرضی ہو، ان نون بھی بندہ ہو، اگر عمران خان اس کو ٹکٹ دے رہا ہے، آپ کو اس کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا اور اس کو پوری سپورٹ دینی پڑے گی۔ اس کی حفاظت کرنے کے لیے 100-200 بندہ اگر اس کے گھر کے باہر کھڑا ہو سکتا ہے تو وہ بھی ایک بہترین طریقہ ہوگا۔ اس کی جان کی حفاظت کریں، اسے کسی کیمپین کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اپنے گھر میں بس مہینہ 2 جو کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے بعد گزارنے ہیں، وہ اپنے گھر میں رہے یا کہیں چھپ کے کہیں غائب ہو جائے۔ پوری کوشش کرنی ہے کہ ہر بندے نے اپنے علاقے کے جو لیڈر ہے، جو کینڈیڈیٹ ہے، اس کی حفاظت کرنی ہے۔ یہ آپ کی آزادی کی قیمت ہے جو آپ نے چکانی ہے، ورنہ یہ جو قابض قوتیں ہیں یہ تیار بیٹھے ہیں آپ کا حق چھیننے کے لیے، آپ کو مزید محکوم بنانے کے لیے، بچوں کا مستقبل تباہ و برباد کرنے کے لیے۔ ان کو صرف آپ روک سکتے ہیں، آپ کا عزم روک سکتا ہے، آپ کا حوصلہ روک سکتا ہے، آپ کی جدوجہد روک سکتی ہے۔ میرے پاکستانیوں، عمران خان کو عدالت ریلیف نہیں دے رہی اور نواز شریف کو عدالت جانا نہیں پڑ رہا، نگران حکومت ریلیف دے رہی ہیں۔ اور اگر نگران حکومت کے پاس اتنی طاقت ہے تو وہی نگران حکومت عمران خان کو بھی جیل سے نکال سکتی ہے، کیونکہ عمران خان کو اس وقت کسی جرم کی سزا میں جیل نہیں ہے، وہ صرف ایک کیس چل رہا ہے اور وہ ایک ملزم کی حیثیت سے جیل میں ہے، جس کو نگران حکومت جب چاہے چھوڑ سکتی ہے، کسی عدالت کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن یہ نہیں کیا جا رہا، کیوں؟ نواز شریف نے جب ایک نوکری دی تھی تو وعدہ لیا تھا کہ میں ریس میں اکیلا بھاگوں گا، اور اس طرح نواز شریف کو ریس میں اکیلا بھگانے کے لیے ہر قسم کا قانون آئین توڑا گیا ہے اور عوام کے سامنے ننگا ناچا جا رہا ہے۔ اس قدر ننگا ناچ نہ مشرف نے کیا تھا، نہ ضیاء الحق نے کیا تھا، نہ یحییٰ خان نے کیا تھا اور نہ ایوب خان نے کیا تھا، جتنا ننگا ناچ اس وقت ناچا جا رہا ہے۔ اس کو صرف عوام بدل سکتے ہیں، تبدیل کر سکتے ہیں۔ آپ کو جدوجہد تو کرنی ہی پڑے گی، آپ خود نہیں کریں گے تو یہ آپ کے سروں پہ آ کے پڑے گا، اور کرنی آپ کو پڑے گی پھر بھی۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔